बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों। हम आज इन खतूत को बयान कर रहे हैं जो अमीर मुआविया ने लिखे थे। मदीना वापस नए गवर्नर ने मुआविया के हुक्म पर पूरी तरह अमल किया और इन लोगों को इतला दी जो इस हुक्म के मुखालफत में सफा अव्वल में थे। बदले में मुआविया ने इनमें से हर एक के लिए अलग अलग खत भेजे और इस हुक्म दिया कि इनमें से हर एक जवाब निकाले। इस खतूत के मुखालफिन ये थे: अब्दुल्ला बिन अब्बास बिन अब्दुल मतलब, हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिन अली बिन अबी तालिब बिन अब्दुल मतलब, अब्दुल्ला बिन जाफर बिन अबी तालिब बिन अब्दुल मतलब और अब्दुल्ला बिन जुबैर बिन सफिया बिन अब्दुल मतलब। शेख एस फारसी अपनी किताब में लिखते हैं, सफा नंबर 24 में बयान करते हैं कि इस खत का मवाद बहुत सख्त था, जिसमें मुखालफिन को मतब्बा किया गया था कि अगर उन्होंने यजीद की मौत के बाद खिलाफत की जानशीनी की कबूल करने से इनकार किया तो वो इन्हें कत्ल कर देंगे। तो दोस्तों, शेख एस फारसी सफा नंबर 24 के मुताबिक इन मुअज़्ज़िज़ीन ने सख्त अल्फाज में जवाब दिया। सबसे लंबा जवाब सैयदना हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का था। इन जवाबात को मसूल होने पर मुआविया ने अपने गवर्नर को एक बार फिर हिदायत की कि इन पर सख्त दबाव डालें कि वो इनकी तामील करें। गवर्नर ने ऐसा किया, लेकिन कोई कामयाबी नहीं हुई। शेख एस फारसी कहते हैं सफा नंबर 24 पर, चुनांचे इसने मुआविया को मशवरा दिया कि वो इनसे जाती तौर पर मुलाकात के लिए मदीना आ जाएं। शेख एस फारसी सफा नंबर 25 कहते हैं कि मुआविया मदीना चला गया और आराम करने के बाद इसने इनमें से हर एक से अलग अलग मुलाकात की ताकि वो इसे मुतफिका तौर पर एक जवाब ना दें। उन्होंने सबसे पहले जिससे मुलाकात की वो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे। उन्होंने इससे कहा, मेरे बेटे, अपने दादा की बरादरी में तफरका पैदा ना करो। हर एक मुतमिन है कि यजीद मेरे बाद खलीफा बनाए, इसकी कोई मुखालफत नहीं सिवाय आपके और जिनके आप रहनुमाई करते हैं। उन्होंने मुझसे कहा है कि जैसे ही आप राजी हो जाएंगे वो भी राजी हो जाएंगे। इमाम हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया, इन्हें यहां ले आओ और इन्हें मेरी मौजूदगी में ये कहने दो, क्योंकि मैं यकीन नहीं करता कि उन्होंने वाकई आपको ऐसा कहा है। ताहम अगर उन्होंने आपको जो कुछ कहा है इसका अयादा करें तो मैं भी इनकी तामील करूंगा, लेकिन मुझे यकीन है कि वो इस पर मुतफिक नहीं होंगे। जो हमारी बातचीत के दौरान सामने आया, ये बात शेख एस फारसी ने अपनी किताब के सफा 25 में दर्ज की है। मुआविया ने अब्दुल्ला बिन ज़हीर को बुलाया। हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाद और फिर अब्दुल्ला बिन उमर बिन खत्ताब को उन्होंने भी यही जवाब दिया। लफ्जी तौर पर यहाँ शेख जो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का था, एस फारसी इजाफा करते हैं सफा नंबर 25-26 में, मुआविया ने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर सिद्दीक को भेजा था। इनके दरमियान शदीद तलख अल्फाज का तबादला हुआ। चूंकि वो दोनों एक ही उम्र के थे, लिहाजा इनके अल्फाज का तबादला एक दूसरे के साथ गुस्से के साथ था। इसके बाद अमीर मुआविया को अपनी हिकमत अमली बदलनी पड़ी। शेख एस फारसी सफा नंबर 26 में कहते हैं कि अगले दिन उन्होंने सैयदना हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अब्दुल्ला बिन अब्बास को बुलाया। इनके और इनके घर वालों के बारे में दरियाफ्त करने के बाद उन्होंने अपने बेटे यजीद की तारीफ करना शुरू कर दी और इसमें वो खूबियां बयान की जो इसके पास थी और जो इसके पास नहीं थी। ऐसा करने के बाद इसने इससे कहा, इस वजह से वो मुसलमानों का खलीफा बनने का मुस्तहिक है। शेख फारसी सवा 26 पर कहते हैं कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला ने यजीद की शरारतों को बयान करते हुए जवाब दिया और फिर मजीद कहा, मजीद गुनाहों में इजाफा ना करो जो आपने पहले ही अपने लिए जमा कर रखा है। बस बहुत हो गया, तुम इस्लामी इक्तदार और मुसलमानों के हकूक को पामाल कर रहे हो। इन पर अपनी ख्वाहिशात मुसल्लत करके जब ये हिकमत अमली भी नाकाम हुई तो मुआविया ने हुक्म दिया कि तीनों मुअज़्ज़िज़ीन को इनके सामने पेश किया जाए। वो अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला बिन जुबैर है।
تو دیکھیے شیخ AS فارسی صفحہ نمبر 27 پر انہوں نے اجتماعی طور پر ان کا استقبال کیا اور پھر ان سے کہا کہ یزید کی جانشانی کے یہ مسئلہ اللہ کا انتخاب ہے اور آپ تینوں کے علاوہ سب کے لیے قابل قبول ہے۔ ہوشیار رہیں کہ کوئی آفت نہ آئے ورنہ تم اللہ کے عذاب اور غضب کا شکار ہو جاؤ گے۔ سب نے اس کی مخالفت کی۔ انہوں نے عبد الرحمن بن ابی بکر سے اعتماد میں لینے کا فیصلہ کیا۔ یزید کی جانشینی کے بارے میں یہ بات سن کر عبد الرحمن نے کہا ہم نہیں چاہتے کہ ایسا ہو، اور اگر آپ اپنے فیصلے کو طاقت کے ذریعے نافذ کریں گے تو ہم مسلمانوں کی طرف سے لڑی جانے والی پہلی جنگ کو دوبارہ نافذ کریں گے۔ آپ اور جو لوگ آپ کے ساتھ مشرکوں کے ساتھ ہیں جیسے کہ آپ کے والد اس وقت تھے چلے گئے۔ 3 دن کے بعد مدینہ کے تمام لوگوں کو جمع ہونے کا حکم دیا گیا۔ معاویہ نے تمام لوگوں کو اپنے قریب رکھا جو اس کے مخالف تھے۔ وہاں موجود لوگوں کے سامنے اعلان کیا کہ اس کی سلطنت کے ہر کوش نے یزید کو اپنا اگلا خلیفہ تسلیم کر لیا سوائے اہل مدینہ کے، اور اگر وہ یزید سے بہتر کسی دوسرے شخص کے بارے میں جانتے ہو تو وہ اس شخص کی جانشینی کی راہ ہموار کر دیتے۔ ایسا کوئی شخص نہیں تھا۔ پھر اس نے ان سب کو خبردار کیا کہ وہ کسی قسم کی مخالفت نہیں سننا چاہتے۔ انہوں نے اسمبلی کو ملتوی کر دیا۔ شام کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے شیخ عبداللہ بن بیان کرتے ہیں صفحہ نمبر 28 اور 29 کے اس اجلاس میں جانے سے پہلے معاویہ نے اپنے تمام مخالفین کو جمع کیا اور ان کے ساتھ اجلاس میں کیے گئے وہ وہاں پہنچے تو اس نے کہا کہ میں نے کرائے کے قاتلوں کو اجلاس میں پیش کرنے کا انتظام کر دیا ہے۔ میں عوام کے سامنے اعلان کروں گا کہ اب تم یزید کی جانشانی پر راضی ہو گئے ہو۔ جو اپنی جان کی قدر نہیں کرتا وہ اعتراض اٹھائے، کیونکہ جتنی جلدی وہ ایسا نہیں کرے گا لوگ اس کے سر زمین پر لٹکاتے ہوئے دیکھیں گے۔ اور اس نے اپنے سپاہیوں کو ہدایت کی تھی کہ جو بھی اس کی مخالفت کرے اسے فوراً مار ڈالے۔ اس کے علاوہ اس نے یہ بھی دھمکی دی کہ تمام لوگوں کو بتا دی جو وہاں موجود تھے تاکہ وہ سب خوف کے عالم میں رہیں۔ اب یہ معاویہ ہے اور اس طرح اس نے اپنے بیٹے کی جانشینی کا منصوبہ بنایا۔ وہ بیٹا یزید جسے وہاں امیر المومنین مسلمانوں کا شہزادہ مانتے ہیں، اللہ ہمیں معاف کرے۔ اس جلسہ عام میں وہی دھمکی امیز انداز اختیار کرتے ہوئے جو اس نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر لوگوں کو تنبیہ کرنے کے لیے استعمال کیا تھا، معاویہ نے ممبر پر چڑھ کر کہا گواہ رہو کہ جو لوگ یزید کی جانشانی کے بارے میں میری مخالفت کرتے رہے تھے وہ اب متفق ہے میری تجویز، اور وہ سب بھی یہاں موجود ہیں۔ وہ مدینہ کے محب وطن اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اب سب ٹھیک ہے۔ شیخ عبداللہ ایس فارسی نے اپنے کتاب صفحہ 29 میں یہ بات بیان کی ہے۔ پھر مزید کہتے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے بڑی تعداد میں تقسیم کی، مہاجرین اور انسان سے تعلق رکھنے والے ہر قبیلے کے بزرگوں اور دوسرے لوگوں کے رقم کی تقسیم کی۔ اس طرح یزید نے اپنے والد کی وفات پر ماہ رجب 60 ہجری میں اپنی خلافت حاصل کی۔ اے میرے مسلمان بھائیوں، اگر شیخ عبداللہ صالح فارسی کی تصویر کشی اس طرح ہوتی تو کیا کوئی سچا مسلمان جو اپنے مذہب کو صحیح معنوں میں سمجھتا ہے اور جو اسلام کی عزت کی حفاظت کرنا چاہتا ہے کبھی یزید جیسے آدمی کو اسلام کے پیشواؤں میں شمار کرتا، اس کو امیر المومنین مان لیں یا اہل ایمان کا شہزادہ؟ یاد رکھیں کہ یزید کے براہ راست اقتدامات نہیں ہیں، ان کا ارتکاب ان کے والد معاویہ نے کیا تھا، تاہم ان کی جانشانی کے بعد اس نے خود جو گھنونے کام کیے ہیں وہ ان کے والد کے کاموں سے زیادہ ہیں۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنی تاریخ اسلام پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔